अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम अवाम का सच और मैं हूं जमाल याकूब जाफरी। वो दानाए सुबुल ख़त्म रसुल मौलाए कुल जिसने गुबारे राह को बख्शा फ़रोग़े वादी सीना, निगाहे इश्क व मस्ती में वही अव्वल वही आखिर, वही कुरान वही फुरकान वही यासीन वही ताहा। नाजरीन, आज ज़िक्र है उस हासिले कायनात का जो मुस्तफ़ा भी है और मुज्तबा भी, महबूबे किब्रिया भी है और शाफ़िए रोज़े जज़ा भी, साहिबे लौलाक भी है और फ़ख्रे मौजूदात भी, शम्सुद्दुहा भी है और बदरुद्दुजा भी, इमामुल अंबिया भी हैं और मंबाए जूदो सखा भी, हामिए इंसान भी हैं और गम खार भी हैं। नाज़रीन, हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान के मुताबिक हम में से सबसे बेहतर मोमिन वो है कि जिससे दूसरा इंसान, उसका जान और माल महफूज रहे। नाज़रीन, आज ये सवाल उठता है कि हम लोग 12 रबीउल अव्वल की बात तो ज़रूर करते हैं, हम लोग मिलाद भी करते हैं, हम लोग दरूद शरीफ भी पढ़ते हैं और कसरत से पढ़ते हैं, पढ़ना चाहिए, लेकिन सीरत नबवी को सामने रखना चाहिए कि हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें क्या बताया। उन्होंने कहा कि ग़ीबत ना करें, झूठ मत बोलें, कौलो फेल में तजाद ना रखें, अपने ज़ाहिर बातन में फ़र्क ना रखें और किसी का हक गज़ब ना करें, यतीमों का माल ना खाएं और अपने खुदा से डरें, ज़मीन की तरफ देख कर आगे चलें, ज़मीन पे सीना तान के ना चलें और ज़ोर का पाँव तक ना रखें। नाज़रीन, आज हम किस तरफ हैं? आज हम इसी पे बात करेंगे कि हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बर्थडे यानी कि उनके पैदा होने का दिन, पैदाइश का दिन हम बड़ी खुशी से मनाते हैं, मनाना चाहिए, हर मुसलमान को मनाना चाहिए, क्योंकि बादस खुदा बुजुर्ग तू ही किस्सा मुख्तसर, उनसे आगे हमें कोई नहीं है, ये दुनिया उन्हीं के सदके है। लेकिन उनके जो फरामीन हैं, जो उन्होंने हमें रास्ता दिखाया है, उस रास्ते को हमें कभी भी भूलना नहीं चाहिए, पसे पुश्त नहीं रखना चाहिए। आइए चलते हैं, अवाम से बात करते हैं, आपको भी दिखाऊंगा कि अवाम क्या कहती है, आखिर हम जो ज़वाल पजीर हैं इसके पीछे वजह क्या है, क्या हम लोग हजूर के अहकामात से दूर हैं। मेरे साथ ईद मिलादुन नबी का मौका है, यानी ये पूरा रबीउल अव्वल का जो महीना है हमारे लिए बरकत का महीना है। इनसे ये बात करेंगे कि जानेंगे कि क्या किरदार रह गया है एक मुसलमान का हमारा, कि जब बात करते हैं हम सीरत नबवी की, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं? अस्सलाम रहमतुल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। आप खैरियत से हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह। हाफिज़ साहब, क्या कहना चाहेंगे इस बारे में कि जब हम लोग बात करते हैं हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, इतनी बड़ी हस्ती, इतना बड़ा नाम, और फिर जब हम ये कहते हैं कि हम उनके उम्मती हैं, हम उनके पैरोकार हैं, उनके फॉलोअर्स हैं, लेकिन हमारा वो जो किरदार है उसमें कहीं कमी कोताही कहाँ पे रह जाती है कि आज हम लोग जो हैं वो खसारे में हैं। सबसे पहले मैं सारी दुनिया के मुसलमानों को मुबारकबाद पेश करूंगा कि आज का दिन खुशियों का दिन है, और आज वो दिन है जब रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया में बज़ाहिर तशरीफ़ फरमा हुए और आपकी आमद से मज़लूम इंसानों को आसरा मिला और दुखी इंसानियत का मदावा हुआ। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद खुशियों का पैगाम लाई है, और ये इसकी अमली तस्वीर है कि इस वक्त गलियाँ, मोहल्ले, बाज़ार, हर जगह चरागां हैं, चमक रहे हैं, और वो खुशी जो मुसलमानों के अंदर है, वो खुशी जो मुसलमानों के वजूद के अंदर है, वो उनके चेहरों पर अय्यां है और नज़र आ रही है। दूसरी बात जो आपने मुझसे पूछी कि इस वक्त सीरत के हवाले से हमारा क्या किरदार होना चाहिए, तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम साहिब किरदार नबी थे, बल्कि हैं, साहिब किरदार नबी हैं, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने किरदार से, अपने कौल से और अपने फ़ेल से उम्मत की तरबियत की है। आपने ख़ुद फरमाया है कि सच बोलो, ख़यानत ना करो, दयानतदार रहकर ज़िंदगी बसर करो, किसी का दिल ना दुखाओ, अपने हाथ से किसी को तकलीफ़ ना दो, अपनी ज़ुबान से किसी को तकलीफ़ ना दो, बल्कि आपने फरमाया मल्लम यरहम सगीरना वलम युअक्किर कबीरना फलैसा मिन्ना, जो हमारे छोटों पर रहम नहीं करता और हमारे बड़ों का एहतराम नहीं करता, वो हम में से नहीं है। अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं? ठीक ठाक है?
یہ بتائیں گے کہ آج ہم لوگ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ماننے والے ہیں، ہم تمام مسلمان، ہم امتی ہیں، ہم لوگ درود و سلام بھی بھیجتے ہیں، ہم لوگ جب بھی کوئی بات آتی ہے تو ہم کہتے ہیں کہ ہمارے جو رول ماڈل ہیں وہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہیں، ان کی ذات ہے، اور کبھی بھی ہم ان کو پیچھے نہیں رکھ سکتے، ہمیشہ سامنے رکھ کے دیکھتے ہیں کہ ہم نے ان کو فالو کرنا ہے۔ پھر کیا وجہ ہے کہ ہم لوگ جو ہیں وہ ہمیشہ پیچھے رہ جاتے ہیں، ہمارے قول و فعل میں تضاد آ جاتا ہے، ہمارے ظاہر باطن میں فرق آ جاتا ہے، کمی کہاں پہ رہ جاتی ہے؟ دیکھیں، یہ جو آپ کی جنریشن ہے یا میری جنریشن ہے یا اس سے پہلے کی جنریشن، انہوں نے یہ زوال دیکھا ہے، اور یہ زوال ہماری اپنی کمزوری کی وجہ سے ہے، اپنی دین اسلام کی دوری کی وجہ سے ہے۔ ورنہ مسلمان تو وہ عظیم لوگ تھے کہ جنہوں نے پوری دنیا میں 800 سال حکومت کی، ایسا ہی اور ان کی حکومت میں سب سے پہلے جس طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو قوانین دیے، جسے آپ چارٹر آف مدینہ کہتے ہیں، اس میں مسلمان تو محفوظ تھے، ان کے ساتھ غیر مسلم رہنے والے، چاہے وہ عیسائی تھے، یہودی تھے، وہ سب بھی محفوظ تھے۔ تو مسلمانوں نے تو وہ قانون دیے ہیں جن کو غیروں نے بھی فالو کیا ہے، اور آج وہ ان کو فالو کر کے بہت بڑے اور امپائرز بن گئے اور بہت بڑے کامیاب ممالک بن گئے ہیں۔ تو دراصل ان تمام جگہوں پہ مسلمانوں کے ہی قانون فالو ہو رہے ہیں۔ آج لوگ جو ہیں ہیومن رائٹس کی بات کرتے ہیں، سب سے پہلے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خواتین کی رائٹس کی بات کی اور بتایا کہ بچیوں کو زندہ درگور نہیں کرنا چاہیے، اپنی ماؤں بہنوں کی عزت اور احترام کرو۔ تو یہ سب کچھ ہمیں اسلام نے بتایا، لیکن ہماری زوال کی اصل وجہ ہم خود ہی ہیں کہ جو ہم فرقوں میں تقسیم ہوئے، ایک دوسرے کے خلاف ہم لوگوں نے ایک دوسرے کو کافر کے فتوے لگانا شروع کر دیے، محبت کی جگہ نفرتوں کو ہم نے جو ہے وہ فروغ دینا شروع کر دیا۔ جیسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مسلمان آپس میں ایک جسم کی مانند ہے، اور کسی ایک حصے کو تکلیف ہوگی تو پورے جسم کو تکلیف ہوگی۔ آج مسلمان ایک دوسرے کی مدد نہیں کر رہے، ایک دوسرے کے خلاف جو ہیں وہ کھڑے ہو جاتے ہیں۔ تو میرے یہ خیال ہے کہ ہم لوگوں نے اگر کامیاب ہونا ہے تو وی ہیو ٹو فالو قرآن اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت مبارکہ، پھر ہی ہم کامیاب ہو سکتے ہیں۔ زبردست بات کی آپ نے۔ ایک اور چیز میں چاہتا ہوں کہ آپ وہ ہائی لائٹ کریں کہ سب سے زیادہ جو کام ہم لوگ کرتے ہیں، جس کو کہتے ہیں گناہ بے لذت، کہ ہم لوگ جب بھی کوئی بندہ سامنے نہیں ہوتا ہم اس کے پیچھے بات کرتے ہیں، ہم غیبت کرنے کو بڑا پریفر کرتے ہیں آج کل کے دور میں، اور اگر کوئی دوست ہے، یار ہے، جاننے والا ہے، جو بھی ہے، وہ اٹھ کے جائے گا تو ہم پیچھے اس کی بات کریں گے۔ اس کا کس حد تک نقصان ہے آج کے دور میں؟ اگر ہم لوگ زوال پذیر ہیں تو اس میں اس کا کس حد تک کردار ہے؟ بے شک اگر ہمارے قول و فعل میں تضاد ہوگا، اور اگر ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور قرآن کے احکامات کو نہیں اپنائیں گے تو پھر وہ قومیں تباہ ہو جاتی ہیں، اور وہ لوگ بھی تباہ اور برباد ہوتے ہیں جو اللہ کی نافرمانی کرتے ہیں۔ قرآن میں واضح طور پہ بتا دیا کہ غیبت کرنا ایسے ہی ہے جیسے آپ اپنے بھائی کا گوشت کھا رہے ہیں۔ اور آج ہم اگر غیبت، جھوٹ اور ناپ تول میں کمی، اس قسم کی برائیوں سے بچیں گے تو اور اپنے ڈائریکشن کو، اپنے قبلے کو صحیح رکھیں گے تو پھر ہی ہم کامیاب ہو سکتے ہیں۔ مسلمانوں کی کامیابی کا راستہ جو ہے وہ ویسٹ کے قانون میں نہیں ہے، وہ کسی اور دنیا کو فالو کرنے میں نہیں ہے۔ مسلمانوں کی کامیابی کا راستہ اطیع اللہ و اطیع رسول میں ہے، اور یہی وجہ تھی کہ ہم سے بہتر مسلمان جو تھے، جیسے میں نے کہا تھا، وہ سب سے بہترین جو تھے حکیم تھے، سب سے بہترین سائنٹسٹ تھے، سب سے بہترین ججز تھے، وہ تب مسلمان تھے۔ آج بھی انہیں فادر آف میڈیسن جو ہے اگر آپ دیکھیں تو وہ مسلمان ہیں۔ آپ فادر آف میتھمیٹکس کو دیکھیں، جنہوں نے الجبرا کے قانون دیا اور جنہوں نے وہ تمام فارمولاز دیے، وہ بھی تمام مسلمان سائنٹسٹ تھے۔ جنہوں نے زمین کی تخلیق کے بارے میں بتایا، وہ بھی تمام مسلمان تھے۔ تو اگر آج ہم ان کو فالو کریں گے تو ہم کامیاب ہوں گے۔ ویلکم بیک ناظرین، ہم لوگ اس وقت موجود ہیں راجہ بازار میں، اور ناظرین یہاں پہ جو تاجران حضرات ہیں انہوں نے بھی میلاد مصطفیٰ کا بندوبست یہاں پہ کیا ہے، درود و سلام یہاں پہ ہو رہا ہے، اور میلاد کے لیے بہت سارے مسلمان جمع ہیں۔ جس طرح پورے پاکستان میں، پوری دنیا میں جس وقت
रबी उल अव्वल का महीना आता है तो ये सिलसिला शुरू हो जाता है। तो इनसे भी बात करेंगे, जानेंगे कि यहाँ पे ये लोग जब भी हर साल कराते हैं मिलाद, जब भी मिलाद होती है तो क्या मैसेज मिलता है इनको यहाँ से, इस मिलाद से, जिक्र से। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं जनाब, खैरियत से हैं, ठीक ठाक हैं? ये बताएंगे कि जब भी हर मिलाद होता है, हर साल 12 रबी उल अव्वल आती है, मिलाद कराते हैं, हर साल होता है जी, ठीक है, जब भी होता है तो क्या मैसेज मिलता है यहाँ से एक आम आदमी को जब भी मिलाद होती है, और क्या मैसेज लेना चाहिए असल में? बात है कि इस दिन के हवाले से कि हम क्या हासिल करते हैं और क्या हासिल करना चाहिए। मैं तो ये समझता हूँ कि हुजूर की सीरत, उनकी सीरत को अगर हम अपना लें तो मैं समझता हूँ हम दुनिया में भी सुरखरू हो सकते हैं और आखिरत में भी। उनकी सीरत में हर वो अच्छी चीज़ है जो हमारे ऐसे लोग अपनाते हैं जो मुसलमान नहीं, जो मुसलमान अपने आप को नहीं कहलाते, लेकिन हुजूर की सीरत को वो भी इस्तेमाल करते हैं, वो भी अपनाते हैं। हमें हुजूर की जो सीरत है उसको मुलाज़ा करना चाहिए, उसको पढ़ना चाहिए कि किसी को तकलीफ़ ना दें, किसी को दुख ना दें, किसी को परेशानी ना दें, बल्कि हो सके तो हर एक को आप आसानियाँ बांटें, मोहब्बत बांटें, प्यार बांटें। ये तरबियत है उनकी, और हम ये समझते हैं कि ये अगर मुसलमान इसके ऊपर अमल कर लें तो दुनिया और आखिरत दोनों में उनका मुकाम बन जाएगा। बहुत शुक्रिया जनाब। रबीउल अव्वल का महीना है, ईद मिलादुन नबी का मौका है, जो सबसे पहली चीज़ आती है जब भी हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र होता है तो किरदार की आती है, वो जो चीज़ माइंड में आती है, दिमाग में चलती है। क्या किरदार देख रहे हैं आज के मुसलमान का आप? मुझे कोई पूछे ना कि आज जिस एरिया में, जिस मोहल्ले में मैं इमाम मस्जिद खतीब हूँ, वहाँ गरीब गुरबा की क्या हालत हो रही है। चुनांचे भाई रसूलुल्लाह की सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात में इंसान की जो खिदमत है वो ये है कि हम बजाय यहाँ ये कुमकुमे लगाने के हम एक गरीब का बिल अदा करें। बहुत अच्छा मैसेज है जी, बड़ा प्यारा पैगाम दिया। ये हमारे जितने में ताजर भाई हैं, हम एक गरीब को ढूंढ के उसकी बिजली का बिल काटना न जाए, बल्कि हम उसके बिल अदा करें। ये गरीब परवरी है, न कि हम सिर्फ आंखों से देखकर खुश हो जाएं। और यहाँ पर भी कितनी जगहों में आप देखेंगे गैर कानूनी तौर पर वापडा से कनेक्शन करके ये मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कुमकुम वगैरह लगाए हुए हैं। मुल्क के जो बड़े लोग हैं, बड़े इदारे सूद लेते हैं, उस सूद से मुल्क चलाना और फिर सूद की आई हुई रकम से सदके करार मस्जिदें बनाना और ऐसे काम करना, हम तो सब सूद में फंसे हुए हैं। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सूद के बारे में क्या तालीमात भी फरमाया, कुरान की नस्स कत्ती मौजूद है सूद के बारे में, और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया सूद इतना बड़ा गुनाह है, अपनी माँ जिससे बंदा पैदा हुआ है हदूद हरम के अंदर ज़िना करने के मुतरादिफ है, सूद इतना बड़ा गुनाह है। अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं जनाब, खैरियत से हैं, ठीक ठाक हैं? हाँ सर, हम लोग बात कर रहे हैं सीरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में। तो क्या सबक मिलता है जब हम लोग देखते हैं कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना किरदार पेश किया? अगर उन्होंने कोई भी चीज़ दिखानी थी या मुसलमानों को जो काफिर थे उनको मुसलमान करना था या मुसलमानों को कुछ सिखाना था, ये दोनों चीज़ें अलग अलग है ना, तो इन दोनों चीज़ों में उन्होंने अपना किरदार पेश किया और वो चीज़ करके दिखाई। तो आज हम लोगों का किरदार इतना पीछे क्यों रह गया? हम लोग क्यों पीछे हैं? असल बात ये है कि हम लोग इसलिए पीछे रह गए कि हमने इस दुनिया को आगे रख दिया और आखिरत को पीछे छोड़ दिया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी ज़िंदगी में ये दुनिया एक मच्छर के पर के बराबर भी नहीं थी, इसलिए उन्होंने दुनियादारी को तो छोड़ दिया, आखिरत को और हमारी आखिरत संवारने के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अमली किरदार करके दिखाया और अपने किरदार पे हमें चलने का हुक्म दिया। अब हम उस किरदार पे नहीं चल रहे, जिसकी वजह से हम पीछे रहे। सर, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हैं वो पूरे आलम के लिए रहमत बन के नाजिल हुए, पूरे आलम के लिए रहमत बन के आए, सिर्फ मुसलमानों के लिए रहमत नहीं बने। तो जो बाकी लोग थे उन्होंने उनसे बहुत कुछ सीख लिया। आज अगर बात करते हैं तो आधा ईमान तो सफाई से पूरा हो जाता है। हम लोगों को पाकिस्तान में कहीं पे, हम लोग इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान कहते हैं, हमें सफाई देखने को नहीं मिलती। हम लोग नाप तोल में कमी करते हैं, ज़ाहिर बातिन में फ़र्क है, कौलो फ़ेल में तज़ाद है। हम जब भी कोई बात करते हैं तो हमारी वो बात हकीकत नहीं होती। हम लोग जब हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात करते हैं तो हम ये क्यों नहीं सोचते कि हमारी वो जो जितने भी काम कर हैं, जो हम लोग अदा कर रहे हैं रोज़मर्रा की ज़िंदगी में, वो उन जैसे हों? ऐसा क्यों है? असल बात ये है कि ये जो लोग
کہتے ہیں جی صفائی نصف ایمان ہے. جی یہ تھوڑی سی غلط فہمی ہے. حالانکہ صفائی کا ایمان کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے. الطہور نصف الایمان، پاکیزگی. پاکیزگی. صفائی ایک الگ چیز ہے، پاکیزگی ایک الگ چیز ہے. ٹھیک. ہم پاکیزگی کی طرف نہیں جاتے، ظاہری صفائی کی طرف چلے جاتے ہیں. اور جن لوگوں نے آپ کے کہنے کے مطابق کہ جن لوگوں نے کچھ سیکھا ہے انہوں نے صفائی کو اپنایا ہے. صفائی کو اپنانے سے ایمان نہیں آتا، ٹھیک. پاکیزگی کو اپنانے سے ایمان آتا ہے. ٹھیک. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پاکیزگی کا درس دیا. صفائی اس میں امبیڈڈ ہے، صفائی اس میں شامل ہے. ٹھیک. پاکیزگی صفائی کے ساتھ حاصل ہوتی ہے. ٹھیک. لیکن صرف صفائی کے پیچھے چلیں گے تو وہ بڑا تو وہ پیچھے بات رہتا ہے. پیچھے رہ جائے. ہاں جی. پاکیزگی کو اولین ترجیح دیں، ٹھیک. آخرت کو اولین ترجیح دیں، پھر آپ سمجھ جائیں گے. سر ہم لوگوں کا حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے کہ بہترین یعنی کہ مومن وہ ہے کہ جس سے ہر انسان کی جان اور مال محفوظ رہے. ایسا ہی ہے. بالکل. آج ہم لوگ جب دیکھتے ہیں تو ہمیں نہ کوئی انسان دوسرے انسان سے محفوظ دکھائی دیتا ہے، نہ جان محفوظ دکھائی دیتا ہے، نہ مال محفوظ دکھائی دیتا ہے. کیا وجہ ہے کہ جب درود بھیجنے کا موقع آتا ہے تو ہم لوگ سب سے پہلے ہوتے ہیں، اونچی آواز میں بھیجتے ہیں. میں اسی بات کو پھر دہراؤں گا کہ وجہ یہ ہے کہ ہم نے دنیا کو آگے رکھ دیا. بل تؤثرون الحیات الدنیا، تم لوگ دنیا کو ترجیح دیتے ہو آخرت کے اوپر. جب ہم دنیا کو آخرت کے اوپر ترجیح دیں گے تو یہی کچھ ہوگا کہ آپ کا مال میں اپنا مال سمجھوں گا، دوسرے کا مال میں اپنا مال سمجھوں گا. جب جس کی چیز کے اوپر میرا حق نہیں ہے اس کو میں اپنانا شروع کر دوں گا تو پھر اس کا مطلب تو یہی ہوا نا کہ میں دنیا دار ہوں. ایسا ہی ہے. جب دنیا دار ہوں تو پھر آخرت سے دور چلا گیا. یہ دو چیزیں الگ الگ ہیں. لیکن حضور نے ساتھ بیچ میں ہمیں دنیا داری کرنے کا بھی تو طریقہ سکھایا. لیکن ایسا ہی ہے. لیکن دنیا داری کے ساتھ دین کو افضلیت ایسا ہی ہے. ایسا ہی. مقدم رکھ کس چیز کو رکھا؟ دین کو مقدم ایسا رکھا. ہی ہے. یہ جو ہم دنیا داری جس کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں یہ وہ نہیں ہے. یہ وہ نہیں ہے. ہم دنیا داری میں ظاہری ٹھاٹ باٹ اور زیادہ مال اپنے بارے میں سوچ رہے اپنے ہیں، بارے میں ذاتی مفاد کو دیکھتے ذاتی ہیں، مفاد کو دیکھتے ہیں. کبھی بھی کسی اور مسلمان بھائی کے بارے میں نہیں سوچتے. ہمیں متحد ہونے کی ضرورت ہے، اتحاد کی ضرورت اتحاد ہے. کی ضرورت. بالکل بالکل. بہت شکریہ جی، آپ سے بات کر کے بہت اچھا لگا. جی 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 جی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم رانی حدیث ہے، لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ. بھائی بے شک تمہارے لیے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اصلی بہترین نمونہ ہے. پھر ایک جگہ فرمایا نے الصومی بنا عجیبی، بھائی روزہ منے واسطے وے اور قیامت والے داڑے اللہ پاک اس بندے خود اجر دے سن. پھر اگے ایک جگہ فرمانے قل یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون. اے ایمان والو، میں نے تم پر روزے فرض کیے ہیں جیسے کہ تم سے پہلی امتوں پر فرض کیے گئے تھے. ایک گالے کہ ایک ہی جگہ پھر اللہ پاک فرمانے المسلم من سلم المسلمون من لسانی و یدی. مسلمان وہ ہے جس کے ہاتھ اور زبان نال دوسرے بھੈਣਾਂ ਭਰਾ مسلمان محفوظ رہن. تے اسی کہ ایک افاقہ اکی پرو نے کار کڑائیاں پہ چلیاں، دوے بیچارے نے کار پینے والا پانی بھی کوٹ کوئی نہیں. ایسا ہی ہے. ایسا ہی ہے. سمجھے نا؟ احساس نہیں رہا. احساس نہیں، کوئی محبت نہیں، کوئی الفت نہیں. کشم کش پین دولت پیچھے جن ہوئے آئے دولت آئے دولت.
कैसे ख़त्म कर सकते हैं चाचू, ये बताएं ना। देखें, हम लोगों को ये नज़र आ रहा है कि हम लोग जो हैं वो अपने बारे में सोच रहे हैं, ज़ाती मफाद के बारे में सोच रहे हैं, दौलत की कशमकश में हैं। हम लोग ये चाहते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा पैसा हो, लेकिन हम लोग अपने भाइयों को भूल गए हैं, हम लोग अपने रिश्तेदारों को भूल गए हैं। हम लोग हमारे साथ जो शहर में रह रहे हैं, मोहल्ले में रह रहे हैं, एक मोहल्ले में एक ही घर में, ठीक है, खाने को बेइंतहा है, लेकिन दूसरे मोहल्ले में वही लोग फाके कर रहे हैं। क्या वजह है, हल क्या है? हल यही है कि हम लोग सीरत नबी पे आ जाएं। बेशक, वो तो खुद भूखे रह कर लोगों का पेट भरते थे। बेशक अल्लाह पाक अपने बंदे नालो बतौर मामा तो वध के प्यार करने आखिर ना कोई बंदा है या ना जी जी, वो सारी रात करना रहे सनम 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 निकल गई इस मुंह विच अल्लाह समद अल्लाह पाक से ले आके ऐ मेरे बंदे तू मेरे कोलो क्या मंगना है, मेरे कोलो की मंगना है। असां ते गड़गड़ा के उसकी रहमत का ठाठा भी मारनी है, पर असी कद जुलो रोने ना मत रोने ला मुंह ते बढ़ावा ना वो मेरे अल्लाह इस मुल्क पाकिस्तान विच एजा कोई आवे इस्लामी कानून नाफज होवे। ठीक, अल्लाह पाक एजा दुआ करो। चलिए बस दुआ करें, दुआ है हमारी कि हम अल्लाह ताला इस मुल्क को तरक्की दे आमीन, और हम आमीन। सबको एहसास दे कि हम लोग अपने भाइयों के बारे में इत्तेहाद डाले, हम सब में इत्तेफाक। नाज़रीन, जब भी मिलाद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मौका आता है, यानी कि 12 रबीउल अव्वल, और नाज़रीन रबीउल अव्वल का पूरा महीना, तो ये जितने भी आशिकाने रसूल हैं वो सारे जमा होते हैं। आप ये मेरे पीछे देख सकते हैं नाज़रीन कि ये भी मिलाद के लिए जमा हुए हैं। जितने लोग हैं यहाँ पे आ रहे हैं वो इसलिए आ रहे हैं कि वो मिलाद के लिए आए, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे दरूद व सलाम भेजें और उस दर से कुछ मांगें, क्योंकि उसी दर के सदके हमें बहुत कुछ मिला हुआ है। जो हम लोग सांसें ले रहे हैं, हमारा चलना फिरना, हम लोग जो खाते हैं, वो इसी ज़ात, ये जो बादस खुदा बुजुर्ग तू ही किस्सा मुख्तसर हम लोग कहते हैं, वो इसीलिए कहते हैं क्योंकि हमें हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदके ही सब कुछ मिलता है। तो आइए चलते हैं, मज़ीद बात करते हैं, मेरे साथ रहिएगा। सर मुझे ये बताएं कि मैं अभी ये भाई से पूछ रहा था, मैं वही बात आपसे पूछूंगा कि जब भी हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र होता है तो हम लोगों के मुंह पे दरूद शरीफ आ जाता है। हम लोग सबसे पहले दरूद शरीफ पढ़ते हैं, फिर उसके बाद क्या आता है कि हमें हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से क्या चीज़ पिक करनी चाहिए, क्या चीज़ उठानी चाहिए, अपने अंदर क्या चीज़ लानी चाहिए। ते जेड़ा कुरान नाजिल होया उस दस दिता असां के मिलाद मनाया करो। मिलाद ना मकसद ए वे कि हुजूर साडा मकसद ए होना कि हुजूर अलैहिस्सलाम नी आमद नी खुशी मनाई, ठीक है। मकसद सिर्फ नाथा पढ़निया या नारे मारना मकसद नहीं, खुशी भी मनाना और उनकी सीरत पे अमल पैरा होना। भाई सिर्फ ये सिर्फ नात पढ़ना या नारे लगाना ये सिर्फ मकसद नहीं है। मेन मकसद ये है कि हुजूर अलैहिस्सलाम के दीन के साथ मोहब्बत करना और उस पे अमल करना। ऐसा ही बिल्कुल। आज हमने मिलाद हम मना रहे हैं, लेकिन सुन्नत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे चेहरे पे नहीं है, नमाज हम नहीं पढ़ते। क्या हम ये मिलाद का मकसद हल नहीं हुआ? मकसद तब हल होगा जब हम हुजूर अलैहिस्सलाम के सीरत पर चलेंगे, क्योंकि हुजूर अलैहिस्सलाम के सहाबी हज़रत अली मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की नमाज एक असर कज़ा हुई और हुजूर अलैहिस्सलाम ने खुद सूरज वापस करके असर पे लेकर आए और हुजूर अलैहिस्सलाम के सहाबी रसूल ने हज़रत आले बैत में हैं हज़रत अली मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने नमाज असर अदा की, तो तब फिर सूरज उतरा। तो क्या आज हम नमाज पढ़ रहे हैं 5 वक़्त की? आज हम दीन मुस्तफ़ा का ठेकेदार तो बने हुए इसी हैं। वजह से हम लोग जो है ज़वाल पसीर हैं। इसी वजह से जिस दिन हम दीन मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर चलना शुरू हो गए, उस दिन इंशाअल्लाह अल्लाह के हुक्म से और उसके रसूल के हुक्म से इंशाअल्लाह हमारा पाकिस्तान भी तरक्की करेगा। और तब तक ये आपके ज़रिए से मुल्क पाकिस्तान में मैं दावे से ये बात कर रहा हूँ, जब तक दीन मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहीं आएगा तख्त पे, तब तक दीन जब तक तख्त पे नहीं आ गया, तब तक कोई मुसलमान सुख से
سا نہیں لے سکتا. السلام علیکم جی، کیسے ہیں جناب؟ خیریت سے ہیں؟ سر مجھے یہ بتائیں کہ آج ہم لوگ دیکھتے ہیں لوٹ مار کا بازار گرم ہے ہمارے ملک میں، ٹھیک ہے، ہم لوگ ایک دوسرے کے بارے میں نہیں سوچتے، ہمارے بھائی ہیں بے شک وہ جس حال میں بھی ہیں، ہم لوگ صرف اپنے بارے میں سوچ رہے ہیں. ہم لوگ نہ یہ دیکھتے ہیں کہ اس کے گھر میں فاقے ہیں، نہ یہ دیکھتے ہیں کہ اس کو آج ہماری ضرورت ہے. ملکی حالات یعنی آپ یہ جو ہمارے معاشرے کا حالات ہیں وہ اس قسم کے ہو گئے ہیں کہ ایک بندہ مر رہا ہوتا ہے، ہم لوگ فون نکال کے اس کی ویڈیو بنا رہے ہوتے ہیں. ہم لوگ یہ نہیں کرتے کہ ہم اس کو اٹھا کے اسپتال لے جائیں، بلکہ اگر دیکھا جائے اس کے برعکس حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جو تعلیمات ہیں وہ کچھ اور ہیں. تو ہم لوگ کیوں پیچھے ہیں اس سے؟ سب سے پہلے ہر ابتدا سے پہلے ہر انتہا کے بعد، ہر ابتدا سے پہلے ہر انتہا کے بعد ذات نبی بلند ہے، ذات خدا کے بعد. دنیا میں جتنے لوگ ہیں احترام کے قابل، میں سبھی کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا میں آئے تو آپ یتیم تھے، تو ہمیں بھی چاہیے کہ جو آدمی اس پاکستان میں ہے، ملک میں ہے، وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی جو ہے اس میں ہنسنا، وہ ہم اس پہ چلیں. السلام علیکم جی، کیسے ہیں جناب؟ خیریت سے ہیں؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ یہ بتائیں گے کہ ہمیں کیونکہ عید میلاد النبی کا موقع ہے تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کیا سیکھنا چاہیے تھا، ہم نے کیا سیکھا، اور کیا جو ہم نے سیکھا حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ہم اس پہ عمل پیرا ہیں؟ آپ کو کیا لگتا ہے؟ سب سے پہلی بات تو یہ ہے جی سر کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پیار محبت کی ماننے کی ہمیں تلقین کی ہے. ہم آپس میں مل جل کے بھائی چارہ قائم کرنے کا ہمیں حکم دیا ہے، جو ہمیں عمل کرنے کی زیادہ ضرورت ہے اس دور میں. ٹھیک تو آپ کو کیا لگتا ہے کر رہے ہیں ہم بہت کم عمل کر رہے ہیں نا، عمل نہیں کر رہے ہیں. اچھا، جیسا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے ہم اس فرمان کے مطابق نہیں چل رہے ہیں، ٹھیک، جیسا ہم چلنا چاہیے تھا. صحیح. السلام علیکم جی، کیسے ہیں جناب؟ خیریت سے ہیں؟ یہ بتائیں گے کہ آپ کو کیا لگتا ہے کہ اب بھائی نے کہا کہ ہم لوگوں کو عمل کرنا چاہیے لیکن ہم لوگ عمل نہیں کر رہے، کیا وجہ ہے کہ کیوں نہیں کر رہے؟ کیا وجہ ہے؟ ہم درود و سلام بھی بھیج دیتے ہیں، سب کچھ کر دیتے ہیں، لیکن جب عمل کی باری آتی ہے تو ہم پیچھے ہٹ جاتے ہیں. نہیں، ہم لوگ ایسا کرتے ہیں کہ ایز اے مسلمان ہم کوشش کرتے ہیں. کوئی بھی بندہ پوچھے ہم سے کہ آپ کیا آپ نے نبی کی سنت پہ عمل کرتے ہیں، ہم کوشش کرتے ہیں. ٹھیک ہے، کسی سے بھی پوچھ لیں آپ کہ آپ عمل کرتے ہیں، وہ بولے گا کرتا ہوں. کوئی نہیں یہ بندہ بولے گا کہ میں عمل نہیں کرتا. ہر بندہ بولتا ہے کیونکہ ہمارے پاس ایمان ہے. ہاں، ہم کوشش کرتے ہیں، ہمارے پاس ایمان ہے. ہمارے مطلب کہ اگر کوئی بھی غلط کام ہم کر رہے ہوتے ہیں، تھوڑی سی بھی اگر ہمیں شرم آ جائے تو وہ اس کا مطلب کہ ہمارے نبی کی مہربانی ہے. وہ جو شرم ہمیں آ رہا ہے اس کی مہربانی ہے. بالکل وہ ایمان کا وہ ہے، ذرہ ہے ہمارے اندر جو ہمیں وہ بتا رہا ہے کہ غلط کر رہے ہو تم. ٹھیک ہے جی. السلام علیکم جی، کیسے ہیں جناب؟ خیریت سے ہیں؟ کیا کہنا چاہیں گے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں؟ نعت سنائیں گے. زبردست جی، زبردست، کیا بات. اب تنگی داماں پہ نہ جا اور بھی کچھ مانگ، اب تنگی داماں پہ نہ جا اور بھی کچھ مانگ، ہیں آج وہ مائل باتا اور بھی کچھ مانگ. جن لوگوں کو شک ہے کہ کرم ان کا ہے محدود، جن لوگوں کو شک ہے کہ کرم ان کا ہے محدود، ان لوگوں کی باتوں پہ نہ جا اور بھی کچھ مانگ، ہیں آج وہ مائل باتا اور بھی کچھ مانگ. اب تنگی داماں پہ نہ جا اور بھی کچھ مانگ، ہیں آج وہ مائل باتا اور بھی کچھ مانگ. بہت زبردست جی، ماشاءاللہ. ناظرین، یہ بھائی ہیں ہمارے، انہوں نے کہا کہ جو نعت تھی اس میں یہ الفاظ تھے کہ اور بھی کچھ مانگ، اور یہ در ایسا ہے کہ جس سے جتنا مانگو اتنا کم ہے، کیونکہ یہ وہ در ہے جس سے ہمیں سب کچھ عطا ہوتا ہے. یہ وہ در ہے کہ جس سے ہم سب کو آج جو کچھ ملا ہے انہی کے صدقے ملا ہے. انہی حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم
کی وجہ سے ملا ہے، اور اگر ہماری ترقی ہے، اس ملک کی ترقی ہے یا مسلمانوں کی ترقی ہے، تو وہ بھی سیرت نبوی پہ عمل پیرا ہونے کے بعد ہے۔ سکھاتے ہی رہے دنیا کو آداب جہاں بانی، خدمت ہو تو ایسی ہو، ہدایت ہو تو ایسی۔ شکریہ۔